दोस्तों, आज की ये स्टोरी एक ऐसी खातून की है जो ईसाईयत के मोरमोन फ़िरके से ताल्लुक़ रखती है और ये अपने वीडियो में बताती हैं। आज मैं आपको अपनी कहानी सुनाती हूँ कि मैंने कैसे इस्लाम की तरफ अपना सफ़र तय किया। मुझे इस्लाम कबूल किए अभी सिर्फ 10 महीने हुए हैं और यकीन कीजिए ये 10 महीने बहुत अच्छे और बहुत ही शानदार गुजरे हैं। मैं आपको थोड़ा बहुत अपने बैकग्राउंड के मुतालिक बताती हूँ। दोस्तों, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम हर रोज़ ऐसे ही एक रिवर्ट मुस्लिम की वीडियो लेकर आते हैं। मेरी परवरिश एक ईसाई घराने में हुई। मैं मोरमोन फ़िरके से ताल्लुक़ रखती थी। ईसाईयत में मोरमोन फ़िरके के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद जोसेफ स्मिथ ने ईसाईयत और चर्च को ज़िंदा रखा और इसके बाद मुख्तलिफ फ़िरकों ने ये सिलसिला जारी रखा जिनको वो मोरमोन कहते हैं। और इस फ़िरके के लिए सभी फ़िरके या मोरमोन इतने ही काबिल इज़्ज़त हैं जितने कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम काबिल इज़्ज़त हैं। इसके अलावा इस फ़िरके के लोग बाइबल के साथ दीगर आसमानी सहीफ़ों को भी काबिल एहतराम समझते हैं। मेरी तरबियत बहुत ही मजहबी अंदाज में हुई है। मेरे रोज़ाना के शेड्यूल में शामिल था चर्च जाना और रोज़ाना की बुनियाद पर बाइबल समेत दीगर आसमानी सहाइफ़ का मुतालिया करना। इसके अलावा मैं हफ्तावार चर्च की जानिब से मुनक़दा मुख्तलिफ सरगर्मियों में भी शिरकत करती थी। दरअसल मेरे वालिद बहुत ही खुले दिमाग के आदमी हैं, जिसकी वजह से उन्होंने हमेशा मज़हब के मुतालिक अपनी अक्ल से सोचने और मज़हब के मुतालिक सवालात करने को इनकरेज किया। मैं अमेरिका के एक छोटे से कस्बे ओटा में पली बढ़ी, जहाँ मेरे इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा मुसलमान नहीं थे। यही वजह थी कि मैं जवानी तक इस्लाम के मुतालिक बहुत ज़्यादा नहीं जानती थी। हत्ता कि मुझे ये भी इल्म नहीं था कि इस्लाम भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन की तरह एक आसमानी मज़हब है। यहाँ तक कि मेरी मुलाकात जमाल से हुई और हम एक दूसरे को पसंद करने लगे और हमने शादी कर ली। शादीशुदा ज़िंदगी खराब ना होने दें, अपनाइए अफ्रीका की जड़ी बूटियों से बनी ये बहुत ही कामयाब आयुर्वेदिक दवा। क्योंकि पुरुषों में मर्दाना कमजोरी कभी भी आ सकती है और हमारी हंसी खुशी ज़िंदगी भी गमों में तब्दील हो जाती है और अक्सर यही वजह दूरियों का बाइस बनती है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस तरह की परेशानियों से जूझ रहे हैं तो हमसे व्हाट्सएप पर राब्ता करें। सिर्फ 1 ही महीना इस दवा को खानी होती है, इसके बाद बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है। जमाल से मुझे इस्लाम के मुतालिक बहुत कुछ जानने और समझने का मौका मिला और मुझे ये जानकर हैरानी हुई कि इस्लाम भी इब्राहिमी दीन की तरह एक आसमानी दीन था। और मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मुझे जमाल ने बताया कि मुसलमान भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान रखते हैं और तमाम अंबिया और तमाम आसमानी सहीफ़ों पर वैसे ही ईमान रखते हैं जैसा कि मोरमोन तमाम आसमानी सहीफ़ों पर ईमान रखते हैं। तो बस उस दिन से मैंने इस्लाम और कुरान का मुतालिया बहुत ज़ोरों शोरों से शुरू कर दिया। मैं कुरान को इंग्लिश तर्जुमे के साथ पढ़ती, मगर कुरान के मज़ामीन बहुत मुश्किल लगते और मैं उन्हें समझने से कासिर थी। बहरहाल मैं उन दिनों सिर्फ कुरान का मुतालिया कर रही थी और इसके अलावा मैं किसी भी स्कॉलर की वीडियोस वगैरह नहीं देख रही थी। उन दिनों मेरी कैफियत ऐसी थी कि मैं ना तो मोरमोन थी और ना ही मुसलमान। मैंने चर्च जाना भी छोड़ दिया था। फिर मैंने और जमाल ने शादी करने का फ़ैसला किया। मुझे वो दिन हमेशा याद रहेगा जब हमारे निकाह वाले दिन मैंने पहली मर्तबा स्कार्फ लिया था। वो निकाह की तकरीब एक इमाम साहब के घर पर हुई थी और मैंने निकाह के बाद भी सारा दिन स्कार्फ ओढ़े रखा था और मैं स्कार्फ में बहुत अच्छा और बहुत महफूज महसूस कर रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि मेरे और मुआशरे में लोगों की बुरी निगाहों के दरमियान एक हिफाजती शील्ड हाइल हो गई हो। उसके बाद भी मैं अक्सर व बेशतर स्कार्फ ओढ़ने लगी और जिस्म को मुकम्मल ढकने वाले लिबास पहनना शुरू कर दिए। और मैं ये सब मज़हब की वजह से नहीं कर रही थी, मगर कल्चर की वजह से मुझे लिबास बहुत पसंद था और मैं इस लिबास में बहुत ही कंफर्टेबल महसूस करती थी। मैं इस लिबास में अपने आप को रूहानी तौर पर बहुत ही पाकीज़ा और बहुत ही साफ़ सुथरा महसूस करती थी। शादी के बाद मेरे अंदर इस्लाम को जानने की मज़ीद तलब बढ़ी और मैंने इस्लामी स्कॉलर्स की वीडियोस को देखना शुरू किया ताकि मैं इस्लाम को समझ सकूं। इसी दौरान रमज़ान का महीना आया और मैंने पहली मर्तबा रोज़े रखे। सच मानिए तो शुरू में मेरे लिए इसे शाम तक मुकम्मल करना बहुत मुश्किल था और मैं झूठ नहीं बोलूँगी, मैंने 1-2 मर्तबा जमाल से चोरी पानी के चंद सिप भी लिए थे,
مگر رمضان کے روزوں نے مجھے بہت روحانی تقویت دی اور میں خود کو گاڈ کے قریب محسوس کرنے لگی۔ پھر میری زندگی میں ایک بڑا موڑ آیا اور پچھلے سال میں اور جمال کویت آئے۔ یہاں آ کر مجھے پتہ چلا کہ اسکارف پہننا اور لمبے لمبے لباس پہننا عرب کی ثقافت نہیں بلکہ یہ مذہب ہے، اور مسلمان عورتیں یہ لباس اپنا مذہبی فریضہ سمجھ کر کرتی ہیں۔ پھر کویت کی وزٹ سے واپسی کے بعد میں نے محسوس کیا کہ جمال بہت زیادہ مذہبی ہونے لگا تھا اور اس کے دن کے اکثر اوقات اسلامی احکام کو پورا کرنے میں گزرنے لگے۔ تب میں نے بھی باقاعدگی سے دوبارہ چرچ جانا شروع کر دیا، مگر اس مرتبہ میں چرچ صرف تحقیق کے لیے جا رہی تھی۔ میں ان بہت سارے سوال کے جوابات چاہتی تھی جو کہ عیسائیت کے متعلق میرے دل میں تھے۔ اس کام میں میری چھوٹی بہن لیزا نے میری بہت مدد کی۔ ہم نے مورمون فرقے کے علاوہ بھی بہت سارے دیگر چرچ گھومے اور عیسائیت کے متعلق وہ ساری معلومات جمع کرنے کی کوشش کی جو کہ مجھے درکار تھی۔ اس دوران ہم ایک ایسے چرچ بھی گئے جو کہ ماڈرن اور لبرل عیسائیت کے ماننے والے تھے، جہاں چرچ میں گٹار بھی بج رہی تھی اور گانے بھی گائے جا رہے تھے۔ یہاں چرچ میں موویز کے ساتھ پاپ کارن بھی انجوائے کیے جا رہے تھے۔ تو میرے اور میری بہن کے دل میں خیال آیا اور اگلے اتوار کو ہم دونوں بہنیں اپنے اپنے ہسبینڈ کو بھی اس چرچ میں لے کر گئیں جو کہ دونوں ہی مسلمان تھے۔ ہمارا ان کو یہاں بلانے کا مقصد تھا کہ اتوار کو اچھے طریقے سے انجوائے کرتے ہوئے گزاریں، مگر ہمیں بعد میں اندازہ ہوا کہ یہ ہمارا بہت غلط اقدام تھا۔ ہم دونوں بہنوں کے ہسبینڈ نے اس چیز کو بالکل پسند نہیں کیا اور ان کا خیال تھا کہ چرچ خدا کی عبادت کا گھر ہے، یہاں یہ سب کر کے مذہب اور خدا کی توہین کی جا رہی ہے۔ بہرحال اس دوران جمال نے بھی بہت زیادہ اسلام کے متعلق مطالعہ شروع کر دیا تھا اور میں بھی عیسائیت کے متعلق معلومات جمع کر رہی تھی۔ پھر ہماری طویل نشستیں اسی بات پر ہونے لگی اور ہمارے دن کے اکثر اوقات اسلام اور عیسائیت کا آپس میں موازنہ اور مقابلہ کرتے گزر جاتے۔ اس دوران میں کبھی کبھی ضدی بن جاتی، جو کہ میں اب سمجھتی ہوں کہ یہ میرا اچھا بیہیویئر نہیں تھا، مگر جمال نے مجھے بہت صبر سے ہینڈل کیا۔ بس اسی مصروفیت میں 6 مہینے گزرے اور مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ بائبل میں جو مذہب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق بتایا گیا ہے وہ بالکل مختلف ہے اس مذہب سے جو کہ ہمیں چرچ میں سکھایا جاتا ہے۔ عیسائیت میں خدا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق بہت ساری چیزیں تھیں جو کہ غیر واضح اور مبہم تھیں، مگر اسلام اس کے متعلق مکمل وضاحت سے بیان کر رہا تھا۔ میں جمال کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھتی اور خاموشی سے اس کے ساتھ نماز میں شریک ہو جاتی۔ میں صرف اس کے عمل کو کاپی کر رہی تھی، مگر کچھ نہیں پڑھتی تھی کیونکہ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ کیا پڑھتا ہے۔ مگر جب میں جمال کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھتی تو مجھے بائبل کے وہ الفاظ یاد آ جاتے کہ یسوع مسیح اپنے رب کے سامنے چہرے کے بل گر گئے اور انہوں نے اپنی پیشانی کو زمین سے لگا لیا۔ تو پھر چرچ میں جو عبادت ہمیں سکھائی جاتی ہے وہ ایسی کیوں نہیں ہے، جبکہ جمال جو عبادت کرتا تھا وہ تو بالکل ویسی تھی جیسے کہ ہمارے جیسس نے کی تھی۔ بہرحال میں آہستہ آہستہ اسلام کی سچائی سے قائل ہونے لگی تھی۔ پھر ایک دن میں کام پر تھی اور میرے پاس 2 کسٹمرز آئے جو کہ مجھے جو کچھ کرنے کو کہہ رہے تھے وہ میں نہیں کر پا رہی تھی اور وہ مجھ پر مسلسل چلا رہے تھے، جبکہ میں ان کو ہینڈل کرنے کے ساتھ ساتھ صورتحال کو بھی نارمل کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں بہت زیادہ ذہنی طور پر خلفشار کا شکار ہو گئی تھی۔ میں نے کام سے چھٹی لی اور میں گھر آ گئی۔ گھر آ کر میں نے قرآن کی تلاوت لگائی اور سورہ نبا کی تلاوت سننے لگی۔ آہستہ آہستہ میں مکمل پرسکون ہو گئی اور میں نے محسوس کیا کہ قرآن مجھے اللہ سے جوڑ رہا ہے اور قرآن کے الفاظ میری روح، میرے جسم اور میرے دل میں سرایت کر رہے تھے۔ میں بہت ہی پرسکون اور بہت ہی روحانیت محسوس کر رہی تھی۔ مجھے لگا میرے ارد گرد فرشتے ہیں اور قرآن کے الفاظ میرے کانوں میں ہی نہیں بلکہ جسم کے انگ انگ میں اتر رہے ہیں۔ تب میں نے سوچا کہ یہی مناسب وقت ہے اور مجھے اسلام قبول کر لینا چاہیے۔ شام کو میں نے جمال کو جب یہ بات بتائی تو اس نے کہا کہ اگلے دن مسجد میں امام صاحب کے پاس جا کر یہ عمل مکمل کریں گے۔ سچ جانیے میرے اللہ نے مجھے سیدھے راستے کی طرف قدم بہ قدم رہنمائی کی اور مجھے میرے سوالوں کے جواب دیے اور میرے دل سے وہ سارے شکوک دور کیے جو کہ اللہ کے متعلق میرے دل میں تھے اور مجھے اپنی رحمت میں جگہ دی۔ بلا شبہ اس کا کریڈٹ جمال کو بھی جاتا ہے جس نے مجھے بہت اچھے طریقے سے گائیڈ کیا، اور الحمدللہ آج میں مسلمان ہوں۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اللہ مجھے استقامت دے، آمین۔
तो दोस्तों आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और इसे अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें।